अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबी अजमईन व बाद। मोहतरम व मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, प्यारे मुसलमान भाइयों, नौजवान साथियों, पर्दा नशीन माए बहनें, आज हम आपके सामने निफाक के मुताल्लिक़ लबकुशाई कर रहे हैं। निफाक की अलामतें और इस कबीह और बुरी आदत के बारे में हमारी शरीयत क्या कहती है, किताब व सुन्नत में इस मुताल्लिक़ से क्या इरशादात आए हैं, वो सब आपको वाज़ेह फरमाएंगे। प्यारे मुसलमान भाइयों, सबसे पहले हम जानते हैं कि निफाक कहते किसे हैं। निफाक कहते हैं कि ज़ुबान से इस्लाम का इजहार करना और दिल में कुफ्र या बगावत छुपाए रखना, इसी को निफाक कहते हैं। इसकी शरीयत के अंदर बड़ी कबाहत आई है। उलमाए किराम इसकी वजाहत इन अल्फाज में फरमाते हैं, वल मुनाफिक़ु हुवल्लज़ी यस्तुरु कुफ्रहु, कि मुनाफिक उसे कहते हैं जो अपने कुफ्र को छुपाता है, पोशीदा रखता है, व युज़हिरु ईमानहु, और अपने ईमान का इजहार करता है, अपने ईमान को ज़ाहिर करने की कोशिश करता है। दरअसल वो मोमिन नहीं होता है, लेकिन वो ज़ुबान से उसका इजहार करता है और दिल में उसका निफाक छुपा हुआ होता है। मुनाफिक की बुनियादी तौर पर दो किस्में हैं। नंबर एक, निफाक एतकादी, जो हमारे अकीदे से ताल्लुक़ रखता है। दूसरा नंबर है निफाक अमली, यानी जो हमारे अमल से और हमारे किरदार से ताल्लुक़ रखता है। इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैहि इसकी वजाहत फरमाते हैं, अन्निफाक़ु हुवा इज़हारुल खैर, कि निफाक ये है कि खैर का इजहार करना, अच्छाई को जाहिर करना, व इसरारुश शर, और शर को पोशीदा रखना, छुपा कर के। उसकी चंद किस्में हैं। वो क्या किस्में हैं? नंबर एक, एतकादीयुन, पहली एतकादी, निफाक एतकादी जिसको कहा जाता है, और उसकी तारीफ करते हुए इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं, जिसको अंजाम देने वाला, निफाक एतकादी को अपने अंदर रखने वाला, वो मुखल्लद फिन्नार है, हमेशा जहन्नुम में रहने वाला है। और दूसरा निफाक अमली है, और ये बहुत बड़ा गुनाह है, ये कबीरा गुनाहों में से है। निफाक एतकादी जो इंसान को कुफ्र तक पहुंचा देता है। जो निफाक अमली है, यानी कि कुछ अखलाक या कुछ आमाल जो मुनाफिकीन जैसे हैं, झूठ बोलना, ये बड़ा गुनाह है। ये भी इंसान को अंदर से खोखला कर देता है। ये बड़े गुनाहों में से है। और इन दोनों जो अक़साम हैं, इन्हें उलमाए किराम ने, सलफ़ ने इंसानी ज़िंदगी के लिए बहुत भयानक करार दिया है। ख़ास तौर पर मुसलमान के लिए ये दोनों किस्में उसकी तौहीद को, उसके अक़ीदे को, उसकी दीनी ज़िंदगी को, उसकी दुनियावी ज़िंदगी को, उखरवी ज़िंदगी को, सबको तबाह बर्बाद कर देती हैं। इसलिए हमें, जो हम अंदर हैं, वही हमें ज़ाहिर में रहना चाहिए। कुरान मुक़द्दस में निफाक के मुताल्लिक़ अल्लाह रब्बुल आलमीन क्या फरमाते हैं? फरमाते हैं सूरतुल बक़रा के अंदर आयत नंबर 8, व मिनन नासी मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाह व बिल यौमिल आखिर व मा हुम बिमुमिनीन, के लोगों में कुछ लोग ऐसे हैं जो अल्लाह पर और यौम आखिरत पर ईमान लाते हैं, लेकिन दर हकीकत वो ऐसा करते नहीं हैं, वो मोमिन नहीं होते हैं, बल्कि वो निफाक के साथ, मुनाफिकत के साथ ज़िंदगी बसर करते हैं। इसी तरीके से अल्लाह ताला ने एक दूसरे मकाम पर फरमाया, फ़ी क़ुलूबिहिम मरज़ फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरज़ा, कि उनके दिलों में मर्ज़ छुपा हुआ है, निफाक छुपा हुआ है, तो अल्लाह ताला ने उनके इस मर्ज़ को मज़ीद बढ़ा दिया है, इस निफाक को मज़ीद इनके अंदर दाखिल कर दिया है। निफाक से
دور رہنا چاہیے۔ تیسرے مقام پر رب العالمین فرماتا ہے مذبذبین بین ذالک لا الہ الا ولا الہ الا، کہ وہ نہ پورے مومن ہوتے ہیں اور نہ پورے کافر ہوتے ہیں۔ کچھ لوگ نہ پورے مومن ہوتے ہیں نہ کافر ہوتے ہیں، بلکہ وہ بیچ میں اٹکے ہوئے رہتے ہیں، ان کا کوئی حقیقت سے تعلق نہیں ہوتا ہے۔ اس لیے پیارے مسلمان بھائیوں، نفاق انسان کی دنیا بھی تباہ کرتا ہے اور آخرت کو بھی تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ انسان کو دراصل مرنا ہے، اس دنیا میں نہیں رہنا ہے۔ اگر ہم نفاق کے ساتھ زندگی بسر کریں گے، یہ نفاق ہماری دنیا کو کھا جائے گا، ہماری زندگی کو تباہ و برباد کر دے گا، ہمارے اخلاق کو ردی کی ٹوکری میں ڈالنے کے لائق بنا دے گا، ہمارے تعلقات کو خراب کر دے گا، کیونکہ منافق اندر سے کچھ ہوتا ہے، ظاہر سے کچھ ہوتا ہے، سماج کے اندر فساد پھیلانے کا ذریعہ بنتا ہے۔ منافق لوگوں میں جھگڑا کراتا ہے، منافق رشتے خراب کراتا ہے، منافق پیار محبت کو ختم کرتا ہے، منافق صرف نقصان ہی نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے۔ اس لیے اس سے ہمیں بچنا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارکہ میں منافق کی اوصاف بیان فرماتے ہیں، منافق کی علامتیں بتاتے ہیں۔ متفق علیہ روایت ہے، فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آیت المنافق ثلاث، کہ منافق کی 3 علامتیں ہیں، 3 نشانی ہیں۔ اذا حدث کذب، پہلی علامت جب وہ بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے، سچائی سے اس کا تعلق نہیں ہوتا ہے۔ وَإِذَا وَعْدَ أَخْلَفَ، اور جب وہ وعدہ کرتا ہے تو اس کو پورا نہیں کرتا ہے بلکہ وعدہ خلافی کرتا ہے، وہ سچائی پر قائم نہیں۔ اور جب وہ امین بنایا جاتا ہے، اس کو امانت دی جاتی ہے تو اس امانت میں خیانت سے کام لیتا ہے۔ یہ منافق کی 3 بڑی نشانیاں ہیں۔ اس لیے میرے پیارے ناظرین، ہمیں جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، وعدہ خلافی نہیں کرنی چاہیے، ہمیں امانت میں خیانت نہیں کرنی چاہیے۔ اور منافق کا جو انجام ہے وہ بھی قرآن میں اللہ رب العالمین نے ذکر فرمایا۔ فرماتے ہیں رب العالمین سورۃ النساء کے اندر ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، کہ جو منافق لوگ ہیں وہ جہنم کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے، نعوذ باللہ۔ منافق لوگ جہنم میں تو داخل کیے جائیں گے، اتنا خطرناک ان کا عذاب ہوگا کہ جہنم کی سب سے نچلی جو پرت ہے، جو سب سے خطرناک جگہ ہے، وہاں ان منافقوں کو اللہ رب العالمین جگہ دے گا، وہاں انہیں اللہ رب العالمین پہنچائے گا۔ تو میرے بھائیو، یہ نفاق انسان کے لیے ہر اعتبار سے نقصان کی جڑ ہے۔ بعض لوگ اپنے درمیان میں، مسلمانوں کے درمیان میں زندگی بسر کرتے ہیں، نفاق اپنے اندر رکھتے ہیں، اپنے بھائی کے لیے، اپنے پڑوسی کے لیے، اپنے مسلمانوں کے لیے، اور وہ فتنے کی جڑ بنتے ہیں۔ کسی سے ان کے اچھے تعلقات نہیں ہوتے ہیں، ان کے اخلاق اچھے نہیں ہوتے ہیں، وہ شریر ہوتے ہیں، وہ فتین ہوتے ہیں، وہ ظالم ہوتے ہیں، اور لوگ ان سے محبت نہیں کرتے ہیں۔ لوگ ان کو جب پہچان جاتے ہیں ان سے دور رہنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ گھروں کو توڑتے ہیں، وہ میاں بیوی کو دور کر دیتے ہیں، جدائی پیدا کر دیتے ہیں، وہ رشتوں ناتوں کو بہت جلد توڑنے کا سبب بن جاتے ہیں۔ اس لیے ہمیں ان تمام نفاق کی علامتوں کو چھوڑ کر ہمیں ظاہری طور پر جو ہم ہیں وہی ہم باطنی طور پر بھی ہوں، ہم پاک صاف ہوں، ہم ایک اللہ سے ڈرنے والے ہوں۔ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو نفاق کی ہر طریقے کی علامت سے، نفاق جیسی قبیح چیز سے ہماری حفاظت فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔